नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी के लिहाज से जो एक अहम तसव्वुरात कंसिडर किए जाते हैं, बिलख़ुसूस जो है वो फ़र्द और रियासत के बाहमी ताल्लुक़ के लिहाज से, या कानून और जो फ़र्द का ताल्लुक़ होता है एक रियासत में, उस ताल्लुक़ के लिहाज से जो एक अहम मुफ़क्कर तस्वर किए जाते हैं, उन ग्रोह को हम यूटिलिटेरियन का नाम देते हैं। और यूटिलिटेरियन जो स्कूल ऑफ थॉट है, अगर हम उसका फाउंडर फादर कहते हैं किसी को, तो डेट इज़ द बेंथम। और इसी के साथ साथ जो है इसको एक और अहमियत के लिहाज से हम अगर देखते हैं तो ये इसका जो ईरा है वो पैदाइश इनकी 1714-18 की है, और जो है वो डेथ जो है वो 1832 की है। इस तरह यहाँ पर जाकर जो है वो हमें 18th और 19th सेंचुरी का जो एक उस दौर का एक अहम सवाल था कि कानून का दायरा कार जो है वो कितना होना चाहिए, या फ़र्द और कानून का बाहमी ताल्लुक है। और जहाँ पर बहुत एक्सट्रीम राय पाई जाती थी कि जहाँ पर एक तरह कहा जाता था कि कानून जो है वो जंजीरों में जकड़ने का नाम है, और अफराद जो है वो आज़ादी से जो है वो महरूम हो जाते हैं जब एक कानून बन जाता है। तो वहाँ दूसरा तस्वर ये था कि यहाँ पर जो है वो किसी भी सरगर्मी को आज़ादी का तोहफ़्फ़त देने के लिए कानून का होना ज़रूरी है। इस तरह जितने ज़्यादा कवानीन होंगे उतना ज़्यादा जो है वो आज़ादी का तोहफ़्फ़त जो है वो किया जा सकता है। तो इससे दो एक्सट्रीम तस्वुरात जो है वो पाए जाते थे कानून के दायरे कार से मुतल्लिक़, या कानून का अहाता करने से मुतल्लिक़ जो फ़र्द और कानून का बाहमी ताल्लुक है। इन हालात वाक़यात के अंदर हमें एक नई सोच और फ़िक्र और एक नई रूह जो इस कानून के तसव्वुर को, या फ़र्द और कानून के जो बाहमी रिश्ता है उससे मुतल्लिक़ हमें फ़राहम की, वो बेंथम ही था। तो बेंथम जो है बुनियादी तौर पर एक इंग्लिश फ़िलासफ़र था, और एक ज्यूरिस्ट भी था, और फिर साथ साथ बेसिकली जिसका एक और अहम एस्पेक्ट है जो इसकी सोच और फ़िक्र का आईनादार बनता हुआ नज़र आता है कि ही वाज़ ए ग्रेट रिफॉर्मर। तो वो अपने हालात वाक़यात का मुकाबला करके उनको एक बेहतर सिमत में डालना चाहता था, ना कि माजी के जो मुफक्रीन थे जो हालात वाक़यात के अंदर अक्कासी करते हुए हमें नज़र आते हैं। तो बुनियादी तौर पर हमने कहा कि बेंथम की जो सोच और फ़िक्र का जो ज़ाविया है उसको एक कलेक्टिव असूलों की बुनियाद पर जो नाम दिया गया है, डेट इज़ कॉल्ड द यूटिलिटेरियनिज़्म, या नज़रिया अफ़ादी। अब ये नज़रिया अफ़ादियत को अगर हम इसको डिफ़ाइन करना चाहें, उसको सिर्फ एक फ़िक्रे के अंदर अगर हम समझना चाहें, तो इसको कहा जा सकता है कि रैशनली डिज़ाइन want to have the maximum pleasure and to have the minimum pain for the individual. तो ऐसा एक rational design to have the maximum pleasure and to ensure the minimum pain for the people, that is called the utilitarianism. तो इस तरह से यहाँ पर जो तस्वर है यूटिलिटेरियन का, वो लोगों के लिए जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा राहत का तस्वर जो है वो देना होता है। तो यहाँ पर जाकर अगर यूटिलिटेरियन तस्वर को समझने के लिए जो इसके असूल और ज़वाबित है, उसके लिए भी हमें एक जो फ़िक्रा जो है डेट इज़ इनफ, और वो ये है कि एक्शन बी जज बाय द कॉन्सिक्वेंसेस। तो यानी कि जो भी अमल किया जाए, बिल्कुल जो हुकूमत के जो सरगर्मियाँ हों, जो दायरा कार का वो इस्तेमाल करें, वो उसके नताइज के ऊपर परखा जाना चाहिए। और यकीनी बात है कि नताइज का जो पैमाना उसने बुनियाद बनाया है वो पेन एंड प्लेयर को बनाया, यानी कि वो अगर कॉन्सिक्वेंसेस के लिहाज से प्लेयर पैदा करने का स्वभाव है तो डेट इज़ ए डिज़ायरेबल एक्ट, और अगर वो इससे पेन का जो पलड़ा है वो भारी है प्लेयर के मुकाबले में, तो डेट इज़ नॉट ए डिज़ायरेबल एक्ट ऑफ द गवर्नमेंट। तो यहाँ पर जाकर जो एक यूटिलिटेरियनिज्म का जो एक बुनियादी पहला प्रिंसिपल में समझ आया था कि रैशनली डिज़ाइन laws which ensure the maximum pleasure and determine the minimum pain for the people. फिर वहाँ पर जाकर जो दूसरा हमें तस्वर आया कि एक्शन शुड ऑलवेज बी जज बाय द कॉन्सिक्वेंसेस। अब यहाँ पर जो पेन एंड प्लेयर का जो तस्वर है, इसके लिए वो वाज़िया तौर पर जो है वो एक मानी मफ़हूम देता है कि ये कम से कम जो है वो जिन शोबों के अंदर इसका जो है वो इतलाक़ किया जाना ज़रूरी है, यानी कि ज़िंदगी का अगर तमाम सरगर्मियों के ऊपर इसका पेन और प्लेयर का अहाता ना किया जा सके, तो कम से कम कुछ असूल ऐसे बना लेते हैं जिसके ऊपर वो बेंथम कहता है कि इसका इतलाक़ हो जाना चाहिए। उनमें से एक फ़िज़िकल है कि कोई एक ऐसा अमल जो लोगों को फ़िज़िकली जो है वो पेन दे या प्लेयर दे। फिर दूसरा जो है वो यहाँ पर जाकर उसके लिए जो एक और तस्वर है कि पॉलिटिकल सरगर्मियों के लिहाज से, या पॉलिटिकल किरदार के लिहाज से, या पॉलिटिकल अफ़ाद के लिहाज से उनके लिए जो सरगर्मियाँ तरतीब दी जाए वो उनके लिए सियासी निज़ाम के वजह से वो उनके लिए प्लेयर का सबब बने, पेन का सबब ना बने। फिर यहाँ पर जाकर जो वो एक और तस्वर देता है कि पॉपुलर पेन, यानी कि लोगों के साथ
اس کا جو ہے وہ سلسلہ جو ہے پین اور پلیئر کا جو ہے منسلک ہونا چاہیے. اور پھر اہم جو بات کرتا ہے کہ مورلی اینڈ ریلیجیسلی اٹ شوڈ بی ڈیٹرمن دیٹ اٹ از مورلی اٹ از گیونگ دا پلیئر ٹو دا پیپل, اور آن دا ریلیجیس بیسز اٹ از گیون دا پلیئر ٹو دا پیپل اور دا پین. تو یہاں پر جا کر ہمیں بہت سارا ایک پیمانہ جو کہا جاتا ہے پین اینڈ پلیئر کا وہ مل جاتا ہے, کہ ایک ایسے, جب وہ پہلے کہہ چکا ہے کہ ایوری ایکٹ از ٹو بی ڈیٹرمنڈ بائی دا کانسیکوینسز, تو وہ کہتا ہے کہ چاہے جو سرگرمیاں جو قوانین ہے اسے دیکھا جائے کہ کیسے انسانی جو فزیکل وجود ہے اس کے اندر جو ہے وہ پین پیدا ہوتی ہے یا پلیئر پیدا ہوتی ہے. پھر یہاں پر جا کر جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل جو سرگرمی ہے وہ اس کے لیے پین کا سبب ہے یا پلیئر کا سبب ہے, اور پاپولر لوگ جو ہے وہ اسے کیا سمجھتے ہیں, اور پھر مذہبی بنیادوں کے اوپر. اور یہ وہ بنیادی حقوق ہیں جن کا ہم بنیادی تصور رکھتے ہیں آج کے جمہوری ریاستوں کے اندر, کہ جس کے اندر کہا جاتا ہے کہ ریاست کو جب وہ لوگوں کو ان حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے, اور ان سے کوئی ایسی سرگرمی نہیں کرنی چاہیے جس سے لوگوں کے بنیادی حقوق کا جو ہے تصور جو ہے وہ کمزور ہوتا ہو یا اس کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہوتا ہو. تو اس طرح جو ایک جدید ڈیموکریٹک ویلفیئر ڈیموکریٹک فنڈامنٹل رائٹ اسٹیٹ کا تصور ہے, ہمیں یوٹیلیٹیرین میں اس کی عکاسی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. تو یہاں پر جا کر ہمیں اگر اس کو جو معنی و مفہوم ہے یوٹیلیٹیرینزم کا, اس کو اگر ہم ون بائی ون کر کے اس کو کنکلوڈ کرنا چاہیں تو اس طرح کر سکتے ہیں کہ سب سے پہلا جو پہلو یوٹیلیٹیرینزم کا دیکھا جائے گا وہ اس کے کانسیکوینسز دیکھے جائیں گے, کہ وہ نتائج لوگوں کی زندگیوں کے اوپر جو ہے وہ کیا مسلط ہوتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ انسان بائی نیچر جو ہے اس کی جبلت کے اندر دو ہی ایکشن پائے جاتے ہیں, either دا مین فیل دا پلیئر اور اٹ از دا فیلنگ آف دا پین. کہ جو بھی ایکٹ ہوتا ہے وہ دو ہی سینٹیمنٹ جو ہے وہ بائی ورچو انسانوں کے اندر جو ہے وہ تو کانسیکوینس دیکھا جائے گا. پھر یہاں پر دیکھا جائے گا کہ جو ایکٹ کیا جا رہا ہے دیٹ از mean by the consequences to ensure the welfare of the people, یعنی کہ یہاں پر کوئی حکومت جو ہے وہ اپنے مفادات کے تحفظ و فروغ کے لیے اقدامات نہیں اٹھائے گی, اپنے آپ کو طاقتور بنانے کے لیے نہیں کرے گی, بلکہ وہ اپنی تمام سرگرمیوں کا دائرہ کار جو ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے صرف کرے گی. اور جب وہ ایسا کرے گی تو پلیئر کا کانسیپٹ آئے گا, اگر ایسا نہیں کرے گی تو پین جو ہے وہ ہمیں نظر آئے گی. پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور نظر آتا ہے اس کا ایک اہم پہلو جو وہ پین اور پلیئر کہ جو گورنمنٹ جو اتھارٹیز ہوں دیٹ شوڈ بی دا امپارشل مین ہے کہ ان کے جو طاقت ہے جو اختیارات کا استعمال ہے وہ کسی فرد یا گروہ یا کسی ادارے کے ایسا منسلک نہ جائے, بلکہ وہ جو تمام افراد کے لیے اس کا تحفظ جو ہے وہ یکساں ہونا چاہیے. دیٹ از آلسو ایک. اور پھر یہاں پر جا کر جو ایک سب سے اہم پہلو جو میں اس کے نظر آتا ہے وہ ہے کہ جو پین اینڈ پلیئر کا تصور ہے یہ انفرادی نہیں ہوتا, بلکہ ایک پورے ریاست کے نظام کے اندر تمام جو کلچر پولیٹیکل ہوتا ہے اور جو ریاست کا جو نظام ہوتا ہے اس نظام کے اندر جو ایک جو کہا جا سکتا ہے کہ ایک موڈ آف ایکشن جو ہے وہ ہمیں نظر آنا چاہیے ان کولیکٹیو ٹرم جو ہے وہ تصور کے تحت, کہ جہاں پر لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو ریاست کے اندر رہتے ہوئے جو وہ اپنے آپ کو ایک ایسے طرز فکر و عمل کے تحت زندگی گزارنے کا احساس حاصل کریں جن کو ایگریگیٹ ہم کہہ سکتے ہیں. the aggregate concept of the society should be that it is in a mode of the player not in the pain. تو اگر یہاں پر وہ فرد کو پین اور پلیئر سے کانسیپٹ لے کر جاتا ہے, پھر وہ ایک ایگریگیٹ کانسیپٹ دیتا ہے کہ ریاست کے نظام کے اندر جو وہ ہر فرد جو وہ اسے اپنے آپ کو طاقتور تصور کیا جانا چاہیے. تو اس طرح کہتے ہیں کہ اگر ہم بینتھم کی فلسفی کو جائزہ لیں تو بنیادی طور پر وہی ہم نے جو تصور دیکھا تھا دیٹ از کالڈ دا یوٹیلیٹیرینزم, اور اس کے افادیت کا تصور یہی ہے کہ جو اس نے کہا کہ انسانی جو ورچوز ہے پین اینڈ پلیئر کی اس کے اندر ترازو کا پلڑا جو ہے وہ حکومت کے فیصلوں کے ذریعے وہ پلیئر کو حاصل ہونا چاہیے نہ کہ پین کو, اور اگر یہ توازن برقرار نہ رہے تو اٹ مینز دا پیپل آر ناٹ انجوائنگ دا لائف. تو دیٹ از دا گریٹ کانسیپٹ پرٹیکولر ان دوز ڈے when the government using the power of the law to ensure its own protection, its own authority to be executed on the people. تو یہاں پر ایک ویلفیئر کانسیپٹ کا تصور, یہی وجہ کہ ہم 18ویں 19 میں جا کر پھر ایک ویلفیئر ریاست کا کانسیپٹ بھی دیکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.